बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेर खुदा सैयदना इमाम हुसैन का सर मुबारक कब, किसने और कहाँ दफन किया? 10 मुहर्रम की नमाज असर तारीख़ इंसानियत की सबसे अलमनाक असर थी जब करबला की तपती रेत पर आले मोहम्मद का खून बहाया गया है और कायनात के सबसे पाकीज़ा वजूद नवासा रसूल हज़रत इमाम हुसैन को बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। लेकिन जुल्म का सिलसिला यही नहीं रुका। यजीदी फौज ने अपनी सफाकी की हद पार करते हुए सर मुबारक को नेज़े पर बुलंद किया और तारीख़ इस्लाम का वो अंधेरा बाब शुरू हुआ जिसे सर मुबारक कहा जाता है। 10 मुहर्रम असर के वक़्त सिपहसालार उमर बिन साद खौली से कहता है, मैं जल्द से जल्द हुसैन का सर कूफा के गवर्नर इब्न ज़ियाद के दरबार में पहुंचाकर इनाम इकराम हासिल करना चाहता हूँ। ए खौली, तुम अभी निकलो और आज रात ही निकलो और कूफा पहुंचकर हुसैन का सर गवर्नर को तोहफे में दो। खौली बिन यजीद ने इनाम के लालच में दिन रात एक कर दिए और तेज़ रफ्तारी से सफ़र करके 11 मुहर्रम की रात को कूफा की हदूद में दाखिल हो गया। वो सीधा अबैदुल्ला बिन ज़ियाद के महल दारुल अमारा पहुंचा। लेकिन रात इतनी ज़्यादा हो चुकी थी कि महल के मरकज़ी दरवाजे बंद हो चुके थे। मुहाफ़िज़ों ने इसे बताया कि इब्न ज़ियाद सो चुका है और अब अगली सुबह से पहले मुलाकात मुमकिन नहीं। चनाचा खौली बिन यजीद अपने घर पहुंचा। बावर्ची खाने में अपने तनूर में इसने सर मुबारक रख दिया। सर मुबारक रख कर खौली जब अपनी बीवी के पास गया तो इसकी बीवी नवार बिनते मालिक, जो एक नेक दिल खातून थी, इसने पूछा, तुम्हारा सफ़र कैसा रहा? जंग जीत ली या हार गए? अगर जीत कर आए हो तो साथ क्या माले गनीमत लाए हो? खौली ने तकब्बर से कहा, मैं दुनिया और आखिरत की दौलत लाया हूँ। ये देखो, तुम्हारे घर में हुसैन का सर मौजूद है। नवार यह सुनते ही तड़प उठी और चीख कर बोली, लोग सोना चांदी लाते हैं और तू फातिमा के लाल का सर लाया है। खुदा की कसम, अब मैं तेरे साथ कभी एक छत के नीचे नहीं रहूंगी। खौली की बीवी बयान करती है कि मैं सारी रात इस तंदूर के पास बैठकर रोती रही। खुदा की कसम, मैंने देखा कि एक नूर बराबर आसमान से इस तंदूर तक सतून की मानत चमक रहा है और मैंने सफ़ेद परिंदे देखे जो तंदूर के इर्द गिर्द मंडला रहे थे। 10 मुहर्रम की सुबह को खौली बड़े फ़ख्र से दरबार इब्ने ज़ियाद में दाखिल हुआ। अबैदुल्ला इब्न ज़ियाद को खौलू ने नवासा रसूल का सर एक तुश्त में रख कर पेश किया और साथ में कहा, ए कूफा के गवर्नर, मैं बागी सर पेश कर रहा हूँ, इसके इवज़ मुझे चांदी में तोल दो। चनाचा खौली को इसके वज़न के बराबर चांदी से नवाजा गया। अब यहाँ दरबार इब्ने ज़ियाद में एक नहायत दर्दनाक वाक़या पेश आया कि जिसे सुनकर आप भी खून के आंसू रोएंगे। नाज़रीन, जब इमाम हुसैन का सर मुबारक इब्न ज़ियाद के सामने तुश्त में पेश आया तो इसने अपनी छड़ी से सैयदना हुसैन के लबों को खोला और दांतों पर छड़ी रख कर पूछा, ए हुसैन, काश तुम यजीद की बैत कर लेते। दरबार में इस वक्त सहाबी रसूल ज़ैद बिन अरकम मौजूद थे। चीख मारी और फरमाया, ए बदबख्त, इस छड़ी को इन प्यारे होंठों से उठा। खुदा की कसम कहता हूँ कि मैंने अपनी आंखों से बहुत मर्तबा देखा कि अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद इन होंठों को चूमा करते थे। गवर्नर इब्न ज़ियाद गुस्से में पागल हो गया। कहने लगा, ए ज़ैद, अगर तुम बूढ़े ना हो गए होते तो मैं तुम्हें इसी खुशी को बर्बाद करने पर कत्ल कर देता। ये खुशी का मौका है, तुम्हारी अकल ख़त्म हो चुकी है। बूढ़े कूफा में अपनी तशहीर के बाद गवर्नर अबैदुल्ला बिन ज़ियाद ने हुक्म दिया कि तमाम मुक़द्दस सरों और इसारान अहले बैत अलैहिस्सलाम को दमिश्क में यजीद के पास भेजा जाए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर मुबारक को दमिश्क ले जाने वाले मलूनों के टोले की सरबराही ज़ैद बिन कैस, शमर बिन ज़ियाल, जोशम और महल बिन सालब कर रहे थे। यजीदी फ़ौज ने सर मुबारक को नेज़े पर बुलंद किया और कड़ी निगरानी में दमिश्क की तरफ रवाना हो गए। ये सफ़र तकरीबन 20 दिन का था जो तपते हुए सहराओं और पथरीले रास्तों से होकर गुजरा। इस तवील सफ़र में ज़ालिमों ने जहाँ भी पड़ाव किया, कुदरत ने अपनी निशानियाँ दिखाई। सफ़र का सबसे मशहूर और रुला देने वाला वाक़या एक ईसाई राहब के गिरजे के पास पेश आया। जब रात होने लगी
تو راہب قریب آتا ہے اور دیکھتا ہے کہ ایک نورانی سر ہے جس میں آسمان سے فرشتے آ کے سلام کر رہے ہیں، اور وہ سر قرآن کی تلاوت کر رہا ہے۔ جیسے ہی واپس اپنے گرجے گیا، پوری رات سوچتا رہا کہ یہ کسی مقدس ہستی کا سر ہے۔ کوفہ کے سپاہیوں سے پوچھنے لگا کہ یہ کس ہستی کا سر ہے۔ فوج یزید نے کہا یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابن علی کا سر ہے۔ تو اس نے پوچھا کہ کون حسین؟ اتنے میں شمر کہنے لگا حسین فاطمہ کا بیٹا، محمد کا نواسا۔ گر کر زمین میں بیٹھ گیا اور کہنے لگا کتنے بدبخت ہو، اپنے رسول کے نواسے کو ہی قتل کر دیا، اور یہ عورتیں کون ہیں؟ شمر کہنے لگا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نواسیاں ہیں، بیٹیاں ہیں۔ اور وہ رو رو کے کہنے لگا اے شمر، مجھے اس مقدس سر کو ایک رات کے لیے دے دو۔ شمر کہنے لگا یہ قافلہ شام جا کے رکے گا، کیونکہ ہمیں یزید سے بہت بڑا انعام ملنا ہے۔ راہب نے کہا میرے پاس 10,000 درہم ہیں، اگر ایک رات کے لیے یہ سر دے دو تو وہ میں تمہیں دے دوں گا۔ سب آپس میں صلاح مشورہ کرنے کے بعد اس بات تک آ پہنچے کہ ایک رات اور رکتے ہیں۔ بالآخر ان ظالموں کو 10,000 درہم دے کے راہب حضرت امام حسین علیہ السلام کا سر لے کے اپنے گھر آ گیا اور ایک پتھر پہ آ کے اس سر کو رکھا اور زارقتار رونے لگا۔ سر مبارک کو عطر اور عرق گلاب سے دھویا، اپنے سینے سے لگایا اور رات بھر اپنے پاس رکھا۔ اسی رات اس نے اسلام قبول کیا۔ اگلے دن جب ظالم فوجیوں نے درہم کی تھیلی کھولی تو سارے درہم مٹی کے پتھر بن چکے تھے جن پر لکھا تھا عنقریب ظالموں کو معلوم ہو جائے گا کہ ان کا انجام کیا ہوگا۔ تاریخ گواہ ہے کہ شام میں جب قافلہ پہنچا تو وہاں جشن کا سماں تھا۔ زید بن قیس نے نمائندگی کرتے ہوئے واقعہ کربلا کی ساری تفصیل یزید کو سنائی۔ ایک سونے کے تشت میں حضرت امام حسین کے سر مبارک کو یزید کے سامنے پیش کیا گیا۔ یزید نے جب نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر مبارک کی توہین کی تو وہاں موجود حاضرین نے اعتراض کیا، جس میں قابل ذکر یحییٰ بن حکم اور صحابی رسول حضرت ابو سلمہ تھے، جن کو یزید نے اپنے محل سے نکال دیا۔ اس کے بعد دختر سیدہ کائنات حضرت زینب نے ایک تاریخ ساز خطبہ یزید کے دربار میں دیا، جس سے وہاں موجود لوگوں کے دل لرز اٹھے۔ یزید جب پشیمان ہوا تو اس نے قافلے کو مدینے بھیج دیا۔ مدینہ میں لوگوں کو جب خبر ہوئی وہاں تو جیسے صفِ ماتم بچھ گئی۔ آئیے جانتے ہیں یہاں سے حضرت حسین کا سر مبارک کہاں گیا۔ تاریخی روایت اور زیادہ تر محققین اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ امام حسین کا سر مبارک کربلا میں ان کے جسد اطہر کے ساتھ دفن ہے۔ اس لیے سب سے قوی روایات ہیں کہ 20 صفر کو امام زین العابدین نے اپنے بابا کا سر جسم عطر کے ساتھ اسی جگہ دوبارہ دفن کیا جہاں آج اتباع حضور حسینی قائم ہے، جبکہ تاریخ طبری میں ابو مخنف سے ابن جریر طبری روایت کرتے ہیں کہ جب یزید نے اسران کربلا کو مدینہ بھیجا تو سر مبارک بھی ان کے ساتھ تھا، جس کو امام زین العابدین نے حضرت حسن کی قبر کے ساتھ دفن کر دیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ اور آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔